तुम अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद हो, तभी तो वो तुम्हें सबसे ज्यादा आजमा रहा है। तकलीफ में किया गया सब्र तुम्हारे सब्र को मजीद खूबसूरत बना देता है। अल्लाह आपसे इतनी मोहब्बत करता है कि आप उससे बेहतर मांगते हैं और वो आपको बेहतरीन से नवाजता है। इन उदास आँखों में खुशी की चमक भी आएगी। परेशान क्यों हो, ये आजमाइश भी बहुत जल्द गुजर जाएगी। मुश्किल वक्त में अल्लाह के मेहरबान होने पर यकीन करना बहुत मुश्किल होता है। उन्हीं लम्हों में अल्लाह की जात पर किया गया यकीन मौजज़ों का बाइस बनता है। जिंदगी के जिस भी मकाम पर हो उसे तस्लीम कर लो और ये भी तस्लीम कर लो कि यहाँ तुम हमेशा नहीं रहोगे। चारों तरफ अंधेरा हो फिर भी यकीन रखो कि अल्लाह सिर्फ तुम्हारा है। आपका गम बड़ा हो सकता है लेकिन अल्लाह की रहमत से बड़ा नहीं। अपने अक्लमंद दुश्मन पर जाहिल दोस्त से ज्यादा भरोसा करो। दुनिया से बेताल्लुकी सबसे बड़ी दौलत है। सब लोगों से उस शख्स के गुनाह ज्यादा होते हैं जो बेमाना बातें ज्यादा करता है, जो अपने नफ्स से राजी होगा और उसकी धोखेबाजियों पर भरोसा करेगा वो हलाक हो जाएगा। सबसे बेहतर देखने वाली आंख वो होती है जो अच्छाई पर जाकर रुके और सबसे बेहतर सुनने वाला कान वो होता है जो नसीहत को सुने और उसे कबूल करे। टूट गए हो, तुम्हारे परवरदिगार की रहमतें तुम्हें संभाल लेंगी। तुम बेसहारा तो नहीं हो। बेहतरीन सब्र वो है जिसमें किसी से शिकायत नहीं की जाती, बस अपने रब से बात की जाती है। कभी कभी होता है ना कि नामुमकिन तरीन जरियों से रास्ते निकल आते हैं, वो अल्लाह के मोजज़े होते हैं। हजारों ख्यालात में से तुम्हारी अकल का मोजज़ों के पास ही रुक जाना बेवजह तो नहीं है। बेशक नमाज़े तहज्जुद मोजज़ों के करीब है। या अल्लाह, ये आंखें तेरे कुन की मुंतजिर हैं। आंखों में आंसू लिए आप लोगों से तो नहीं पर अपने रब से जरूर नजरें मिला सकते हैं। या अल्लाह, हर उस शख्स को सुकून दे जो अपनी हालत राज बयान करने से कासिर है। अल्लाह सब कुछ जानता है, लिहाजा उन लोगों को नजर अंदाज करें जो आपका फैसला करते हैं। अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला है। अपनी हर तकलीफ पर अल्लाह का शुक्र अदा करो जो तुम्हें दुनिया से बेजार करके अपने अल्लाह के करीब ले आए, क्योंकि दुनिया खत्म होने वाली चीज है लेकिन उसकी कुर्बत बहुत कीमती है। आप आसमान की तरफ देखते हैं और कहने को कुछ नहीं कह पाते तो आप मुस्कुराते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि अल्लाह सब जानता है। बेशक वो साथ है सब्र करने वालों के। दुआ किया करो अल्लाह तुम्हारा दिल उससे जोड़े जिसका दिल अल्लाह से जुड़ा हो। सब्र मुश्किल तो है लेकिन सब्र के सिले बहुत खूबसूरत होते हैं। आपके नसीब के मोजज़े आपको मिलने ही मिलने हैं। अल्लाह पर तवक्कुल करें, उसके बनाए हुए खूबसूरत मंसूबे पर भरोसा रखें। अगर आप उम्मीद हार भी चुके हैं तब भी आपके रब की रहमत आप पर बरसेगी, तब भी आपकी किस्मत बदलेगी। जो अपने रब पर यकीन रखते हैं फिर रब्बुल आलमीन उनके लिए रास्ता बनाता है, सुकून के, हिदायत के, हक के। अल्लाह पर यकीन रखकर दुआएं करने से ऐसे रास्ते बनते हैं कि अकल हैरान रह जाती है, लोग भी परेशान रह जाते हैं। अगर अल्लाह की तरफ से कोई परेशानी आती है तो वो अपनी आसानी भी साथ लाती है और फिर आसानी जरूर आती है, हमेशा आती है। आपका यूं अपनी दुआओं को यकीन के साथ मांगना
آپ کو بہت جلد خیر کن سے ملوانے والا ہے۔ اللہ سے تمہارا یوں بار بار مانگنا تمہیں معجزوں کے قریب کر رہا ہے۔ اللہ کو پکاریں، وہ آپ کو ٹھیک انہی لوگوں کے لیے وسیلے بنا دے گا جو آپ کے کام میں رکاوٹ بن رہے ہیں۔ حالات کیسے بھی ہوں، دعا مانگتے رہیں، خیر مانگتے رہیں، معجزے ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ لالچی کسی چیز کو کافی نہیں سمجھتا۔ جتنی انسان کی ہمت ہوتی ہے اتنے ہی اس کے رنج اور غم بڑھ جاتے ہیں۔ جس طرح زمانے کی آنے والی مصیبتوں سے پناہ مانگتے ہو، اسی طرح سرکش بنانے والی عادتوں سے اللہ سے پناہ مانگو۔ جو تم سے اچھائی کرے تم بھی اس سے اتنی ہی اچھائی کرو، اور اگر تم اس پر قدرت نہ رکھو تو اس کے حق میں اتنی دعا کرو کہ تمہیں یقین آ جائے کہ تم نے اس کا حق ادا کر دیا۔ لمبی خاموشی کو اختیار کرو کیونکہ یہ شیطان کو بھگاتی ہے اور دین کے معاملات میں تمہاری مددگار ہوتی ہے۔ جس آدمی کی فکر آخرت ہو اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کی شرازہ بندی کر دیتا ہے، اس کے دل کو بے نیاز کر دیتا ہے اور دنیا ذلیل ہو کر اس کے پاس آ جاتی ہے۔ اللہ کی رحمت قریب ہے آپ کے اگر آپ صبر کر رہے ہیں۔ وہ رب رحمان ہے، اس کی رحمت آپ کے بہت قریب ہے۔ آپ کا یوں صبر کرنا آپ کو معجزوں کے مزید قریب کر رہا ہے۔ دور جا کر بھی آپ پر ہی رکے گی ہر وہ چیز جو آپ کے لیے لکھ دی گئی ہے۔ سب سے زیادہ اپنے نفس کا خیر خواہ وہ شخص ہے جو اپنے رب کا زیادہ اطاعت گزار ہے۔ جو شخص اچھا گمان نہیں رکھتا وہ ہر ایک بندے سے وحشت کھاتا ہے۔ نیک بدلہ نیکی کرنے والے ہی کو دیا جائے گا۔ برائی کرتے ہوئے نیکی کا خواہش مند ہونا عقل کے برباد ہونے کا ثبوت ہے۔ کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے آج کے کام کی اصلاح اور کل کی کوتاہی کی کمی پوری کر لی ہے۔ خواہشوں سے باز رہنا اور دنیا کی لذتوں پر پرہیز کرنا ہی نفس کی دوا ہے۔ جب کوئی نعمت ملے تو کہو الحمدللہ، اور جب کوئی تکلیف پہنچے تو کہو لا حول ولا قوت الا باللہ، اور جب روزی تنگ ہو تو کہو استغفر اللہ۔ بے شک یہ دین آسان ہے، جو بھی اس دین سے زور آزمائی کرے گا یہ اس کو پچھاڑ دے گا۔ اس لیے سیدھے راستے پر چلتے رہو، درمیانی راستہ اختیار کرو، خوشخبریاں سناتے رہو، خوب غور سے سنو۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، بس دعا کرو اور اللہ پر چھوڑ دو۔ اے آدم کے بیٹے، جب تو دیکھے اللہ سبحانہ و تعالی پے در پہ نعمتیں دے رہا ہے اور تو اس کی نافرمانی کر رہا ہے تو اس سے ڈرتے رہنا۔ جان لو ناپسندیدہ چیزوں پر صبر کرنے میں خیر ہے، اور مدد صبر کے ساتھ، کشادگی تنگی کے ساتھ، اور آسانی مشکل کے ساتھ ہوتی ہے۔